दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको वो 10 चीज़ें बताएंगे कि जिनकी वजह से हमारे घरों में बेबरकती होती है। आज हर इंसान को इस बात की शिकायत रहती है कि मेरे घर में किसी चीज़ में बरकत ही नहीं होती। पैसा तो खूब कमाते हैं, लेकिन सारा पैसा किधर खर्चा हो जाता है, कुछ समझ ही नहीं आता। तो दोस्तों, ये सब बेबरकती की निशानियाँ हैं, क्योंकि हम अपनी ज़िंदगी में कुछ ऐसे काम कर रहे होते हैं कि जिनकी वजह से हमारे घरों से बरकत उठा ली जाती है और फिर ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें भी मौका पड़ने पर कम नज़र आने लगती है। दोस्तों, बेबरकती की कुछ अलामतें ये होती है कि पैसों में बरकत नहीं होती है, घरों में सुकून नहीं होता, घर में हमेशा कोई ना कोई बीमार रहता है और सारा पैसा अस्पतालों में खर्च होता है। घर की मुसीबतें कभी ख़त्म नहीं होती, एक मुसीबत से निजात मिले तो दूसरी मुसीबत शुरू हो जाती है, कारोबार में तरक्की नहीं होती, वगैरह वगैरह। और बरकत का मतलब भी ये नहीं होता कि हमारी कमाई बढ़ जाएगी या हमारे घरों में रिज़्क़ की फरावानी हो जाएगी, बल्कि बरकत तो इस चीज़ को कहते हैं कि जितना हम कमा रहे हैं और हमारे घरों में जो चीज़ें मौजूद है उसी में हमारे सारे काम निकल जाएंगे और घरों से परेशानियां ख़त्म हो जाएगी। तो आइए दोस्तों, अब हम उन 10 चीज़ों के बारे में बताते हैं कि जिनकी वजह से घरों से बरकत उठा ली जाती है। नंबर 1, खाना खाने के बाद उस बर्तन को साफ ना करना। दोस्तों, आज इस मसले में भी बहुत ज़्यादा कोताही बरती जाती है। आपने शादी ब्याह के मौके पर देखा होगा कि लोग जिस बर्तन में खाना खाते हैं उसको साफ नहीं करते हैं, और बहुत से लोग तो ऐसे होते हैं कि जो बर्तन में आधा खाना छोड़कर ही उठ जाते हैं। इसी तरह घरों में भी हम लोग इस मामले में बहुत कोताही करते हैं कि खाना खाने के बाद बर्तन को साफ नहीं करते। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ऐ लोगों, जब भी तुम खाना खाकर उठो तो अपनी प्लेट को अच्छी तरह चाट लिया करो, क्योंकि अल्लाह की तरफ से बरकत पूरे खाने पर नहीं उतरती, बल्कि खाने के किसी एक हिस्से में बरकत उतारी जाती है। इस हदीस का मतलब ये है कि हम जो खाना खाते हैं उसमें पूरे खाने में बरकत नहीं होती, बल्कि चावलों में से किसी एक चावल में बरकत रखी जाती है, और हो सकता है कि हम जब खाना खाकर उठे तो वही चावल हमसे छूट जाए जिसमें अल्लाह ताला ने बरकत रखी है। इसी वजह से हमारे घरों में बेबरकती होती है। नंबर 2, मगरिब के बाद सोना। प्यारे दोस्तों, उलमाए किराम ने किताबों में लिखा है कि जिसकी वजह से घरों में बेबरकती आती है वो है मगरिब के बाद सो जाना और ईशा की नमाज ना पढ़ना। तो दोस्तों, जो लोग ऐसा करते हैं कि ईशा की नमाज छोड़कर मगरिब के बाद ही सो जाते हैं, तो उन लोगों के घरों से बरकत उठा ली जाती है। नंबर 3, फ़कीर को गुस्से में कुछ देना। हमारा इस्लाम एक ऐसा सुनहरा मजहब है कि जिसमें गरीबों की मदद करना और उनके लिए सहारा बनना एक अहम जुज़ बतलाया गया है। उसी को हम ज़कात कहते हैं, जिसके बारे में हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि ज़कात मालदार लोगों से ली जाएगी और गरीब लोगों पर तकसीम कर दी जाएगी। ज़कात के अलावा मोमिनों को हुक्म दिया गया है कि तुम ज़्यादा से ज़्यादा सदका खैरात भी किया करो। लेकिन आज एक और कोताही पाई जाती है कि हम किसी गरीब को कुछ भी नहीं देते हैं, और अगर देते भी हैं तो बड़ा नापसंद करके और गुस्से में देते हैं, और उस गरीब पर अपना एहसान जतलाते हैं कि देखो मैंने तुम्हारी मदद की है। तो दोस्तों, ऐसा करने से हमारे घरों से बरकतें उठा ली जाती है, क्योंकि हदीस में आता है कि गरीबों को सदका करने से हमारा माल कम नहीं होता, बल्कि और ज़्यादा बढ़ता है। इसीलिए सदका ज़्यादा से ज़्यादा किया करें। नंबर 4, झूठ बोलना। हाँ दोस्तों, झूठ बोलने की वजह से भी घरों से बरकत उठा ली जाती है। कुछ लोग तो बातों बातों में बहुत ज़्यादा झूठ बोलते हैं, और जब उनको इस बात पर टोका जाए तो वो कहने लगते हैं कि अरे हम तो मजाक कर रहे थे। हदीस के अंदर आता है कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक मोमिन बंदा सारे गुनाह कर सकता है लेकिन झूठ नहीं बोल सकता है। इसीलिए खुद को झूठ जैसी संगीन बीमारी से बचाए ताकि हमारे घरों की बरकत ख़त्म ना होने पाए। नंबर 5, खाना खाते वक्त शरीयत की चीज़ों का ख्याल ना रखना। दोस्तों, खाना हमारी ज़िंदगी का एक लाजमी हिस्सा है और हम उसी वजह से ज़िंदा रहते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें खाना खाने के कुछ आदाब सिखलाए हैं कि जब भी खाना खाया जाए तो बैठकर खाया जाए और बिस्मिल्लाह पढ़कर खाना शुरू किया जाए, और खाने से पहले हाथ अच्छी तरह से धो लिया जाए। लेकिन आज हम लोग खाने में कुछ ऐसी कोताहियाँ करते हैं कि जिनकी वजह से हमारे घरों की बरकत उठा ली जाती है, जैसे खड़े होकर खाना खाना, या जूते पहनकर खाना खाना, या नंगे सर खाना खाना, बिस्मिल्लाह पढ़े बगैर खाना शुरू कर देना,
اور بغیر ہاتھ دھوئے کھانے بیٹھ جانا۔ نمبر 6، مہمان کی قدر نہ کرنا۔ چھٹی چیز ہے جس کی وجہ سے ہمارے گھروں میں بے برکتی آتی ہے، وہ یہ ہے کہ گھر آنے والے مہمان کی قدر نہ کرنا۔ بہت سے لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ جب ان کے گھر کوئی مہمان آتا ہے تو وہ خوش ہونے کے بجائے اور زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ اب ہم اس مہمان کے لیے کھانے پینے کا انتظام ہمیں کرنا پڑے گا، رات کو سونے کا انتظام ہمیں کرنا پڑے گا، اور وہ لوگ مہمان کو بوجھ سمجھتے ہیں۔ کتابوں میں علماء کرام نے لکھا ہے کہ جو لوگ مہمانوں کو بوجھ سمجھتے ہیں تو ان کے گھروں سے برکت ختم کر دی جاتی ہے۔ نمبر 7، ٹوائلٹ میں ننگے سر جانا یا بات کرنا۔ دوستو، یہ بھی بہت اہم مسئلہ ہے، تو اس میں تو آج 95% لوگ مبتلا ہے۔ اکثر لوگ جب بھی ٹوائلٹ جاتے ہیں تو اپنے سر پر کوئی ٹوپی وغیرہ نہیں رکھتے ہیں۔ ہمیں اسلام کی طرف سے یہ آداب سکھائے گئے ہیں کہ جب بھی ہم ٹوائلٹ جائیں تو اپنے سر کو ڈھک کر جائیں تاکہ شیطان ہمیں اپنا شکار نہ بنا سکے۔ اسی طرح دوسری کوتاہی جو ہم کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم ٹوائلٹ کے اندر بیٹھ کر موبائل سے باتیں کرنے لگتے ہیں۔ اس سے بھی سختی سے منع کیا گیا ہے کہ ٹوائلٹ کے اندر بیٹھ کر کسی بھی طرح کی بات نہ کی جائے اور جلدی سے جلدی فارغ ہو کر باہر نکل آ جائے۔ جو لوگ ان مسئلوں میں کوتاہی کرتے ہیں تو ان کے گھروں میں بے برکتی آنے لگتی ہے۔ نمبر 8، مسجد میں بات کرنا۔ آج اس مسئلے میں بھی ہم لوگ زیادہ دھیان نہیں دیتے ہیں اور اس چیز کو جائز سمجھتے ہیں، حالانکہ حدیث میں سختی کے ساتھ منع کیا گیا ہے کہ مسجد میں دنیا کی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ صرف نماز کے وقت مسجد میں باتیں کرنا منع ہے، اور جب نماز ہو جائے تو اس کے بعد ہم مسجد میں بیٹھ کر دنیا کی باتیں کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ یہ حکم 24 آورز کے لیے ہوتا ہے، یعنی 24 گھنٹوں کے لیے ہوتا ہے کہ مسجد میں کسی بھی وقت ہم دنیا کی باتیں نہیں کر سکتے ہیں۔ لیکن ہاں، اگر کوئی بہت ضروری بات ہو تو کم سے کم بات کرنا جائز ہے۔ یہ چیزیں بے برکتی کا سبب بنتی ہے، لیکن ہم اس سے بھی 2 قدم آگے بڑھ کر اور بھی بڑا گناہ کرتے ہیں، وہ یہ ہے کہ مسجد نماز پڑھنے جاتے ہی نہیں ہیں۔ بہت سے لوگ تو جمعے کی نماز بھی نہیں پڑھتے ہیں۔ تو دوستو، ایسے لوگوں کے گھروں میں کیسے برکت ہوگی؟ نمبر 9، نماز قضا کر کے پڑھنا۔ دوستو، بہت سے لوگ ہیں جو نماز پڑھنے میں بہت کوتاہی کرتے ہیں اور وقت پر نماز نہیں پڑھتے ہیں بلکہ اسے قضا کر دیتے ہیں۔ گھروں کی عورتیں اس مسئلے میں بہت زیادہ کوتاہی کرتی ہے۔ وہ سوچتی ہے پہلے یہ کام کر لوں پھر نماز پڑھ لوں گی۔ تو ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ شیطان جو ہمارا کھلا ہوا دشمن ہے وہ ہمیں ایسے کام میں مصروف کر دیتا ہے کہ جس کی وجہ سے ہماری نماز قضا ہو جاتی ہے اور ہمیں اس کی خبر بھی نہیں ہوتی۔ اسی لیے جیسے ہی اذان ہو تو سارے کاموں کو چھوڑ کر سب سے پہلے نماز پڑھے اور پھر دوسرے کام کرے۔ مرد حضرات بھی اس بات کی کوشش کرے کہ ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہونی چاہیے، لیکن آج ہم تو نماز قضا کرنا تو چھوڑو، نماز پڑھتے ہی نہیں ہیں۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو نماز کے وقت سوتے رہتے ہیں، گھروں میں بیٹھ کر باتیں کرتے رہتے ہیں، لیکن نماز نہیں پڑھنے جاتے۔ تو ایسے لوگوں کے گھروں میں برکت کیسے ہوگی؟ نمبر 10، گانے سننا۔ ہاں دوستو، گانے سننے کی وجہ سے بھی گھروں کی برکت اٹھا لی جاتی ہے، کیونکہ ہم جب اللہ کی نافرمانی کریں گے تو ہمارے گھروں میں برکت کیسے ہوگی؟ اور آج کل تو ایسے ایسے گانے بنا دیے گئے ہیں کہ جنہیں سننے کی وجہ سے لوگ اسلام سے نکل سکتے ہیں۔ اسی لیے خود کو ان گناہوں سے بچائے۔ دوستو، یہ پوری 10 چیزیں ہیں کہ جن کی وجہ سے ہمارے گھروں کی برکت ختم ہو جاتی ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے گھروں پر کسی نے دعا تعویذ کر دیا ہے، یعنی جادو وغیرہ کر دیا ہے، اور اسی وجہ سے ہمارے گھروں میں برکت نہیں ہو رہی ہے۔ تو ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا۔ ہمارے گھروں پر یا ہماری دکانوں پر یا ہمارے کاروبار پر کوئی بھی دعا تعویذ نہیں کرا سکتا۔ ساری طاقت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ یہ سب ہمارے گناہوں کی نحوست ہوتی ہے کہ جس کی وجہ سے ہماری دکانوں میں اور ہمارے کاروبار میں اور ہمارے گھروں میں بے برکتی آتی ہے۔ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ لوگوں کے گناہوں کی وجہ سے زمین میں ظلم و فساد ہوتا ہے، اور اگر یہ لوگ گناہوں سے رک جائے اور توبہ کر لے تو یہ ظلم و فساد سب ختم ہو جائے گا۔ اسی لیے دوستو، اپنی زندگی کو ایسا بنائیں کہ جو اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائے۔ ایسی زندگی ہرگز نہ گزارے کہ جس سے شیطان خوش ہوتا ہے۔ اگر ہم ایسی زندگی گزاریں گے اور شیطان کو خوش کریں گے تو ہمارے گھروں میں کبھی برکت نہیں ہوگی اور مرتے دم تک پریشان ہی رہیں گے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو آپ لائک کریں اور اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں۔ ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم۔